आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज की जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ, वो च्यूंटी के हवाले से है कि अगर किसी घर में च्यूंटी उस घर से कुछ आटा अपने मुंह में दबा कर ले जाती है, तो फिर उससे उस घर पर क्या असरात वाक़ई होते हैं या क्या उस घर में जो वाक़यात रूनुमा होते हैं। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे इसकी तफसील ज़िक्र करूँगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से आपने सुनना है। आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफ़ीद तभी हो पाएंगे जब आप इसको एंड तक सुनेंगे। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। च्यूटी के हवाले से आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने एक मुकम्मल सूरा नमल के नाम से कुरान करीम में नाजिल फरमाई। उसके पीछे एक वाक़या है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हवाले से, उनके दौर के हवाले से है। जब उनका लश्कर, सीदना सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर गुजर रहा था, चींटियों ने एक दूसरे को आवाज़ दी। चींटियों का एक कमांडर बाहर आ गया और बोला, ए चींटियों, अपने घरों में दाखिल हो जाओ, सीदना सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर गुजर रहा है। अब आपने जब ये आवाज़ लगाई, चींटी ने जब ये आवाज़ लगाई और उसके साथ उसने कहा, वहुम ला यशऊरून, के उनको इसका इल्म भी ना होगा और तुम कुचली जाओगी। तो इसके हवाले से कहा जाता है कि बेशक अल्लाह ताला ने उसकी इस अदा को पसंद किया कि उसने इस वजह से नहीं कहा कि वो जानबूझकर ऐसा करेंगे, बल्कि उसने लाशऊरी तौर पर कहा कि वो लाशऊरी तौर पर ऐसा करेंगे। और अल्लाह ताला को उनकी उसकी ये अदा पसंद आई क्योंकि उसने उसमें से एक उज़र तलाश किया उनकी लग़्ज़िश को माफ़ करने के लिए। उनकी लग़्ज़िश का ज़िक्र करते हुए उसने साथ में उज़र को भी ज़िक्र किया जो कि अज़ीम अखलाक़ इक़दार में से है। और इसी वजह से अल्लाह ताला ने एक मुकम्मल सूरह नमल के नाम से उसको ज़िक्र किया, उस वाक़ये को। और आजकल के दौर में लोग अखलाक़ी इक़दार से खाली हैं। कुरान करीम में जो वाक़या मुकम्मल तौर पर ज़िक्र किया जाता है वो इसीलिए ज़िक्र किया जाता है कि अल्लाह को उसकी अदा पसंद आई। आजकल अपने मुसलमान भाइयों की कमज़ोरियों, लग़िशों को उज़र के तौर पर नहीं बल्कि उनको बहाना बनाकर उनसे क़ता ताल्लुक़ी कर ली जाती है। और इसी तरह से अगर आपके किसी दोस्त, दफ्तरी रिश्तेदार या किसी की भी रवैये की वजह से आप ऐसा कहें कि हो सकता है उसने बेध्यानी में ऐसा किया हो, लाशऊरी तौर पर ऐसा किया हो, तो अल्लाह ताला को ये अदा बड़ी पसंद है। क्योंकि बाज़ औक़ात किसी का ब्लड प्रेशर हाई होता है, किसी को शुगर होती है और इंसान अपने हवास पर काबू नहीं पा सकता और वो उस दौरान कुछ ऐसा कह बैठता है जो उसको बाद में उसका मलामत भी होती है, मलाल भी होता है। लेकिन वक्ती तौर पर अगर आप उसको माफ़ करें, दरगुजर कर दें, तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आपके दर्जात को बुलंद फरमाएंगे। च्यूटी के हवाले से बहुत सारे ऐसे वाक़यात मौजूद हैं जो कि आपको किताबों में भी मिल जाते हैं कि अल्लाह ताला ने इसको बहुत ही खूबसूरती के साथ इसको बनाया है। दिखने में तो ये छोटी सी है लेकिन अल्लाह ताला ने इसमें अक्ल बहुत ज़्यादा रखी है। तो आज का जो अमल है जो आपने करना है, जो कि च्यूटी के हवाले से ही है, वो आपसे ज़िक्र करूँगी। उससे पहले च्यूटी के हवाले से हज़रत अली अलैहिस्सलाम का जो एक खुतबा है जो नहजुल बलागा में मौजूद है, उसके हवाले से मैं ज़िक्र करूँगी कि एक मर्तबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा किसी ने कि हमें च्यूटी के बारे में बताएं। तो मौला अलैहिस्सलाम ने पूरा खुतबा दिया कि देखो, इनका घर 3 मंजिलों में होता है। एक मंजिल में खाने का सामान रखती है और एक जगह मुलाकात का कमरा होता है और एक आराम और सोने का कमरा होता है। और ये बरसात से पहले अपने खाने का सामान जमा कर लेती है, बस दूर जाती है, सामान लेकर आते हैं। और इनके यहाँ शिफा खाने भी होते हैं, अगर कोई जख्मी होता है तो वो इसका इलाज भी करती हैं। और इतना अक्लमंद ये कीड़ा है कि जब धनिए का बीज घर में लाता है तो पहले
اس کے 4 ٹکڑے کرتی ہے، پھر ایک ایک ٹکڑا کر کے گھر میں لے جاتی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ اس لیے ایسا کرتی ہے کہ اگر دھنیے کا پورا بیج گھر میں لے جائے اور جب برسات کا پانی گھر میں آئے تو دھنیے کا درخت اگائے گا تو اس کا مکان ٹوٹ جائے گا، اسی لیے دھنیے کے بیج کو توڑ کر وہ لے کر جاتی ہے تاکہ اس سے درخت نہ اگے۔ اس کی عقل اور اس کے فہم کے حوالے سے حضرت علی کرم اللہ وجہ نے یہ واقعہ ذکر کیا۔ اب اگر آپ کے گھر میں کہیں پر چیونٹیاں ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ وہ چیونٹیاں جو ہیں وہ آپ کے گھر میں موجود ہے اور آپ کے گھر کی کوئی بھی چیزیں، جیسا کہ اکثر چیونٹیوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ گھر سے کچھ آپ کے اپنے منہ میں کچھ نہ کچھ دبا کر لے کر جا رہی ہوتی ہیں، تو اگر کسی گھر میں چیونٹی آٹا اسی طرح سے اس گھر سے آٹا وغیرہ لے جاتی ہے تو اس گھر پر پھر کیا اللہ کریم کرم کرتے ہیں، یا کیا اس گھر پر ہوتا ہے، یا کیا اس گھر میں جو ہے وہ واقعات ہو سکتے ہیں۔ تو اس سے پہلے میں ایک عورت کا آپ سے واقعہ ذکر کرنا چاہوں گی جس کو حضرت علی کرم اللہ وجہ کے دور میں وہ اپنی شکایت لے کر، ایک بری عورت دربار خلافت میں شکایت لے کر آئی کہ اے علی علیہ الصلوۃ والسلام، میرے گھر میں کیڑے مکوڑے نہیں ہیں۔ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس کی یہ شکایت دیکھی سنی تو آپ نے خلیفہ سے کہا کہ اس کے گھر کا پتہ پوچھو، اور یہ کہہ کر رخصت کر دیا کہ تمہاری شکایت دور کر دی جائے گی۔ وہ چلی گئی تو ہر کوئی حیرت کا پہاڑ بنا ہوا تھا کہ اتنے میں خلیفہ کی آواز گونجی۔ امیر بیت المال اس عورت کے گھر پہنچنے سے پہلے اس کے گھر میں کھجور، شہد اور اناج سے اس کا گھر بھر دو۔ حیرت سے دیکھنے والوں کی آنکھوں کے جب انہوں نے اس حیرت کو دیکھا تو آپ نے فرمایا، سنو، جس گھر میں کھانے کو ہی کچھ نہ ہو تو اس گھر میں کیڑے مکوڑوں کا کیا کام۔ تو اگر آپ کے گھر میں چیونٹی ہے اور اس کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ دانہ پانی یا کوئی آٹا وغیرہ موجود ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزاری کا مقام ہے کہ آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ نے اس کو بھیجا اور آپ کے گھر میں رزق اور مال موجود ہے جس کی وجہ سے وہ یہاں آئی۔ بلکہ زیادہ تر جو ولی اللہ تھے، جو اللہ کے قریب جو بندے تھے، وہ اہتمام کرتے کہ ان مخلوقات کے لیے کچھ نہ کچھ اپنے گھر کے کسی کونے میں یا ایسی جگہ پر چینی، آٹا یا کوئی ایسی جو خوراک وغیرہ وہ لازمی ڈالتے تاکہ وہ وہاں سے رزق پائیں۔ کیونکہ چیونٹی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ایک دفعہ بارش نہیں ہو رہی تھی تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سے تمام جو امت کے لوگ تھے انہوں نے گزارش کی کہ آپ دعا کرتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام دعا کے لیے جب نکلے تو آپ فوراً ہی واپس آ گئے۔ اب تمام لوگوں نے حیرت کا پہاڑ ہو کر پوچھا کہ آپ واپس آ گئے تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں باہر گیا تو ایک چیونٹی آسمان کی طرف ہاتھ بلند کیے ہوئی تھی اور کہہ رہی تھی، یا اللہ، ہم بھی تو تیری مخلوق ہیں، ہمیں بھی پانی کی ضرورت ہے، کہا سالی سوار ہے، یا اللہ پانی برسا۔ تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آج تم کو بارش چیونٹی کی دعا سے ملے گی۔ تو وہ گھر جہاں پر یہ اہتمام ہوتا ہے تو اللہ کریم اس گھر میں رزق کی کمی نہیں ہونے دیتے، اس گھر میں برکتیں ہوتی ہیں، اس گھر میں وسعتیں ہوتی ہیں، رفتیں ہوتی ہیں، بلندیاں ہوتی ہیں، اس گھر کے دسترخوان کبھی خالی نہیں ہوتے۔ اللہ کریم اس گھر میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ شکر گزاری اللہ کے لیے کیا کریں اور اپنے گھر میں کسی ایسی جگہ پر ضرور آٹا، چینی یا ایسا جو آپ کے گھر میں جو خبز ہے، روٹی ہے، اس کے کچھ ٹکڑے ہیں وہ بچ جائیں، اس کو باریک چورا بنا کر لازمی ڈال دیا کرے، پھر آپ اپنے گھر میں رحمتوں وسعتوں کو آتا دیکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اور اس میں ایک میسج بھی ہے کہ اگر آپ بلندیاں، رفتیں چاہتے ہیں تو لغزشوں کو معاف کرنا سیکھیں، لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں، اللہ کے واسطے معاف کرنا سیکھیں۔ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔